औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या शफ़ी अल्लाह। प्रोग्राम अनवार मुस्तफ़ा में मैं हूँ आपकी होस्ट फरीदा असलम नक्शबंदी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जो तलब का भेद है जानते, जो तलब का भेद है जानते, वो तुझको तुझी से है मांगते। और जो तेरे हुए हैं उन्हीं का तू, जो तेरे हुए हैं उन्हीं का तू, तेरी शान जल जलालहू। नाज़रीन व सामीन, अल्लाह ताला जल्ल शाना यकीनन बेहिसाब तारीफ़ों के काबिल है और उसकी शान जैसी तो शान किसी की हो ही नहीं सकती। वो वाहिद व यकता है, वो वाहिद व यकता है। और आक़ाए दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महदूद हैं, लेकिन उनकी शान करीमी लामहदूद है, बेहिसाब अता फ़रमाते हैं और वो अपनी ज़ात में लामहदूद हैं। यकीनन अल्लाह ताला जल्ल शाना ने अपने महबूब को जो शान करीमी अता फ़रमाई है वो किसी इंसान को और वो किसी नबी को अता नहीं फ़रमाई है। हमारी ख्वाहिशें महदूद हैं, हमारी ख्वाहिशें महदूद हैं, लेकिन आक़ाए दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बख्शिशें और इनायतें लामहदूद हैं। हम उनकी जब तारीफ़ करते हैं तो वो नवाज़ने पे आते हैं तो नवाज देते हैं, बेहिसाब नज़र इनायत अता फ़रमा देते हैं। और यकीनन नाज़रीन सामीन, आप सब जानते हैं कि अल्लाह ताला जल्ल शाना जिसका दर्जा बुलंद करना चाहता है वो अपने महबूब की तारीफ़ करने की ताकत और तौफ़ीक़ किसी भी इंसान को अता फ़रमा देता है। तो इसी तौफ़ीक़ को लेके हमारे इस प्रोग्राम में बहुत सारी नात ख़्वाह आ चुकी हैं और इंशाअल्लाह आती रहेंगी। आज भी हमारे साथ मेहमान नात ख़्वाह मौजूद हैं, आइए आपसे उनका तारुफ़ करवाते हैं। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है मरियम शाहिद, जो किसी तारुफ़ की मोहताज नहीं हैं। अक्सर चैनल्स पे आप इन्हें देखते रहते हैं। माशाअल्लाह, नूर अला नूर इनका घराना है। आइए आपसे इनका तारुफ़ करवाते हैं। मरियम शाहिद, अस्सलाम वालेकुम। कैसी हो मरियम? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो। और नाज़रीन सामीन, यकीनन आप इन्हें पहचान गए होंगे। मरियम, आप माशाअल्लाह नूर अला नूर घराने से आपका ताल्लुक़ है, यानी सभी इस फील्ड में हैं। तो कौन कौन आपके ख़ानदान में बताएं ज़रा हमारे नाज़रीन को। जी माशाल्लाह, मेरे घर पे मैं, मेरी बहन, हम लोग पढ़ रहे होते हैं। हमारे साथ साथ हमारी फुप्पी, खालाएँ सभी पढ़ रही होती हैं। तो माशाल्लाह पूरा घराना ही जो है महफ़िल वगैरह करवा रहा होता है। ख़ुसूसन मेरे अम्मी अब्बू का बहुत ज़्यादा सपोर्ट है कि वो हमेशा सपोर्ट करते हैं। कहीं भी किसी भी जगह जाना हो, कुछ भी हो, हमेशा वही सपोर्ट कर रहे होते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो फिर ज़ाहिर है नाज़रीन, जब इस तरह का घराना हो तो बच्चों में बचपन से ही शौक़ होता है। तो मरियम, आप भी यकीनन सबको देखते हुए शुरू से ही पढ़ती होंगी, बचपन से जब से थोड़ी सी समझ आई होगी, ऐसा ही है कुछ? जी बिल्कुल, शुरू से ही ऐसा है कि शुरू से ही शौक़ था कि नाते पढ़ूँ, मिलाद पढ़ूँ। हमेशा से एक ख्वाहिश ज़रूर थी कि किसी एक दफ़ा का किसी चैनल पे लाजमी आऊँ। बस अल्लाह ताला का करम है, अम्मी अब्बू की सपोर्ट है, तो उसके अलावा भी मैं डिफरेंट जगहों पे होकर गई। माशाल्लाह। कुछ याद है मरियम, पहली मर्तबा नात कहाँ और कौन सी पढ़ी? जी बिल्कुल, अगर मैं वैसे बात करूँ तो चैनल पे मैंने इससे पहले जो फर्स्ट टाइम पढ़ी थी वो आज पे पढ़ी थी। और अगर मैं अपनी पर्सनली बात करूँ, मेमोरी में जी कुछ याद है कौन सा कलाम आपने फ़र्स्ट टाइम जो पढ़ा? जी बिल्कुल, मुझे याद है, मरहबा आज चलेंगे शहे अबरार के पास। और एक उम्र होती है ना जब आप घर वालों को या ख़ानदान को, जैसे आपने बताया अभी वालदा, फुप्पी, खालाएँ वगैरह सब पढ़ती हैं, ऐसा होता है कि जब महफिल हो रही होती है तो जब इन रिश्तों को जब हमारी पता चलता है कि हमारे अंदर ये क्वालिटी है कि हम पढ़ सकते हैं, तो वो भी कहते हैं कि आप भी पढ़ो। तो किसी ने सबसे पहले किसने आपको अप्रिशिएट किया या किसने इस काम की तरफ कहा कि मरियम आप भी नात पढ़ो महफिल में? जी बिल्कुल, मुझे जो है सबसे पहले मेरे अब्बू ने कहा कि जो है तुम इसी तरफ आगे जाओ, मेरी आवाज़ अच्छी है, इसी चीज़ से इस चीज़ को लेकर, अपनी इस स्किल्स को लेकर आगे मज़ीद जाओ। माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। यकीनन नाज़रीन सामीन, इंसान की कोई औकात और बसात नहीं होती, ना ही उसमें इतनी ताकत होती है, ना ही इतनी समझ
کہ وہ اتنا بڑا کام کر سکے. جب تک اللہ تعالیٰ جل شانہ نہیں چاہتے اور وہ یہ توفیق نہیں فرماتے جب تک ہم یہ کام نہیں کر سکتے. اور شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ یہ ادیب میں تھا کہاں کہ تیری شان کرتا جو بیاں. یہ ادیب میں تھا کہاں کہ تیری شان کرتا جو میں بیاں. ہے تیرے کرم سے سرخ رو اور تیری شان جلالہ. آئیے ناظرین، مریم سے ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں نعت سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. مریم، آپ کون سا آج ہمیں کلام سنائیں گے؟ جی میں آج یہ کہتی تھی گھر میں جا کر حلیمہ. سبحان اللہ. آئیے ناظرین سامعین، آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں تشریف لائے، یقیناً باغ و بہار تھی. وہ لمحات جو تھے وہ باغ و بہار تھے. اور یقیناً آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد، حلیمہ جو تھی ماں ان کی، انہوں نے یقیناً سب کو کس طریقے سے بتایا ہوگا، کیونکہ حضور کے آنے کی بدولت ان کا گھر جو نورانی نور ہو گیا تھا. سبحان اللہ. آئیے مریم سے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. صلی اللہ علیہ وسلم. بلغ العلا بکمالہ، بلغ العلا بکمالہ، کشف الدجا بجمالہ، حسن جمیع خصالہ، صلوا علیہ وآلہ، صلوا علیہ وآلہ. سبحان اللہ. یہ کہتی تھی گھر گھر میں جا کر حلیمہ، یہ کہتی تھی گھر گھر میں جا کر حلیمہ، میرے گھر میں خیر الورا گئے پر ہے میرا اپن مقدر، بڑے آج پر ہے میرا اپن مقدر، میرے گھر رسول خدا گئے ہیں. اٹھی چار خوشی میں یہ جبریل نے نغمے سنائے، خوشی میں یہ جبریل نے نغمے سنائے، وہ شفاع روزے جزا گئے ہیں. یہ ظلمت سے سراج منیرا، کہا جن کو حق نے سراج منیرا، میرے گھر وہ نور خدا گئے ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. ماشاء اللہ. بے شک کہ عطاؤں کی بارشوں میں وہ کمی ہونے نہیں دیتے، عطاؤں کی بارشوں میں کبھی وہ کمی ہونے نہیں دیتے، اور کبھی برباد آقا زندگی ہونے نہیں دیتے.
بے شک ان کا آنا ہم سب کے لیے باعث رحمت ہے، باعث برکت ہے، اور یقیناً جہاں جہاں وہ جاتے تھے سب جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ ان سے اتنی محبت فرماتے تھے کہ ان کی اتنی بے ادبی بھی اللہ تعالیٰ نہیں کرتے تھے کہ ان کا سایہ بھی زمین پہ پڑ جاتا. سبحان اللہ. کیونکہ آقا دو جہازت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نور کا حصہ ہیں. سبحان اللہ. مریم ماشاء اللہ بہت اچھا، بہت اچھی ادائیگی اور لفظوں کی ادائیگی کا جو حق ہے وہ آپ نے ادا کیا. اور مریم ماشاء اللہ آپ کا جو تعلق ہے ایجوکیٹڈ گھرانے سے ماشاء اللہ آپ بھی، تو ناظرین کو بتائیے کہ کس طرح سے آپ تعلیم کو اور گھر کو اور پھر محافل کو، اور ماشاء اللہ اتنی ٹف اسٹڈی ہوتی ہے جو کچھ آپ نے ابھی ہمیں بتایا کہ، تو اس کی ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ آپ کس طرح سے مینیج کرتی تھیں. الحمدللہ جس کی ہم ثنا خوانی کہہ رہے ہیں وہ خود ہی مینیج کروا دیتے ہیں. بالکل بالکل. میں نے ماسٹرز کیا ہے اور ایسا بھی ہوا ہے کہ میری کلاسز ایوننگ کی ہوتی تھیں، پھر صبح گھر کو دیکھنا، پھر ایوننگ کی کلاسز لینا اور اس کے بعد محافل کرنا. جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میرا گھرانہ ہی اس طرح کا ہے کہ ہم محافل کہہ رہے ہوتے ہیں، تو ہماری ربیع الاول میں جس شب چاند نکلتا ہے اس دن سے لے کر 12 ربیع الاول تک کنزیکٹیو ہماری یہاں محفل ہوتی ہے، اور کافی ٹف اسکیجول ہوتا ہے، لیکن جو میں نے پہلے کہا کہ وہ خود ہی کر دیتے ہیں، وہ خود ہی ہر چیز کو آسان کر دیتے ہیں. بالکل بالکل. ناظرین جب ہم یہ کام کر رہے ہوتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے اور اللہ سے ہدایت بھی مانگ رہے ہوتے ہیں، اور جب اللہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق عطا فرما دیتا ہے تو بہت سارے رشتے اور بہت سارے رشتے دار ہمارے جو ہیں وہ مددگار ہو جاتے ہیں. بالکل. اللہ تعالیٰ کچھ ایسا ماحول ہمارے چاروں طرف اطراف میں پھیلا دیتا ہے کہ جس کی بدولت ہمارے لیے یہ کام کرنا آسان ہو جاتا ہے. بے شک کہ میرے سب کام بنتے ہیں کرم سرکار کرتے ہیں، میرے سب کام بنتے ہیں کرم سرکار کرتے ہیں، کوئی دیوار رستے میں کھڑی ہونے نہیں دیتے. بے شک ناظرین سامعین دیکھا آپ نے کہ اور یہ ہمارے لیے ایک سیمبل ہے مریم شاہد کہ انہوں نے ماشاءاللہ ڈبل ایم میں ڈبل ماسٹرز کیا، ڈبل ماسٹرز انہوں نے جو ہے وہ ماشاءاللہ کیا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں، سوچ سکتے ہیں کہ جس طریقے سے انہوں نے بتائی ہے اپنی لائف کے پہلے تاریخ سے 12 تاریخ تک ان کے ہاں محافل سجتی ہیں. تو صرف محافل گھر کے لوگ نہیں سجاتے ہیں، باہر سے بھی لوگ آتے ہیں، پھر مہمانداری، پھر اس کی تیاری، اور پھر بعد میں بھی بہت سارے ایسے کام ہوتے ہیں جو گھر والوں کو کرنے ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ایسے اسٹڈی، اور پھر آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نعت پڑھنے کی تیاری، کیونکہ انہیں کلام ہمارے پاس آتے رہتے ہیں، تو نعت خواہوں کو ان کی بھی تیاری کرنی ہوتی ہے. تو آپ ان سے جو ہمارے نئے نعت خواہ اس فیلڈ میں آ رہے ہیں شوق و ذوق کے ساتھ، اور بے حساب بچیاں جو ہیں اس میں قدم رکھ رہی ہیں، ان کے لیے یہ سیمبل ہے مریم شاہد کہ اتنے سارے کاموں کے ساتھ دیکھیں انہوں نے کیسی ہمت کی ہے. تو آپ لوگ بھی گھر کو بھی دیکھیے، والدین کو ان کی خدمت کو بھی دیکھیے، اپنی پڑھائی بھی نہیں چھوڑنی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے ثنائے سرکار بھی کرنی ہے. کیونکہ جب ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرتے ہیں نعتوں کی صورت میں یا ویسے ہی بیٹھ کے تسبیحات پڑھتے ہیں، تو انوار مصطفیٰ اللہ تعالیٰ جل شانہ بے حساب ہمیں عطا فرماتے ہیں. بے شک. اور مریم اب آپ کا آگے کیا ہے ارادہ کہ ماشاءاللہ آپ کا پورا گھر اس طرح سے جو نعت خوانی کر رہا ہے، ماشاءاللہ مذہبی گھرانے سے دیکھا جائے تو آپ کا تعلق ہے، آگے آپ کا کیا ہے کہ اس میں ہی بہت آگے جا کے کوئی اکیڈمی وغیرہ آپ نے جی بالکل کوشش یہی ہے. ابھی تو میں خود بھی لرننگ کر رہی ہوتی ہوں، اور میرا یہی ہے کہ جو کوئی ایک الفاظ بھی سکھا دے نا تو بڑی بات ہے. میں ہمیشہ یہی کر رہی ہوتی ہوں کہ جب بھی میں کوئی کلام پڑھتی ہوں تو میں لازمی پوچھتی ہوں کہ اگر کوئی میری غلطی ہے تو مجھے ضرور بتائیں، کیونکہ میں اسی طریقے سے سیکھوں گی، اور اللہ پاک نے عزت دی انشاءاللہ آمین، تو میں آگے سکھا بھی سکوں گی. بالکل. ناظرین یہ بہت اچھی بات کی مریم نے. جو ہو چکا ہے جو کا حضور جانتے ہیں، جو ہو چکا ہے جو کا حضور جانتے ہیں، تیری عطا سے خدایا حضور جانتے ہیں. خدا کو دیکھ
हुजूर जानते हैं कि जानते थे सहाबा, हुजूर जानते हैं वो मोमिनों की तो जाना से भी करीब हुए, वो मोमिनों की तो जाना से भी करीब हुए, कहाँ से किसने पुकारा, हुजूर जानते हैं, कहाँ से किसने पुकारा, हुजूर जानते हैं। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह कि आज हमने ये फिर महफिल सजाई है। अल्लाह ताला जल्ले शाना ने तौफीक अता फरमाई है और ये महफिल सज गई। और नाज़रीन सामीन, हमेशा की तरह मैं आपसे यही कहूँगी कि आप हमारे साथ रहिए, क्योंकि हम आपके साथ रहना चाहते हैं। हमारे प्रोग्राम की खामियों को ज़रूर हम तक पहुँचाइएगा, और ताकि हम इस प्रोग्राम को आपकी ख्वाहिश के मुताबिक ढाल सकें, और जो कुछ सुनना चाहते हैं वो भी बताइए। और आखिर में मैं मरियम का बहुत शुक्रिया अदा करूँगी कि मरियम, आपने बहुत ज़्यादा हमें वक्त दिया और इतनी मसरूफियत के बावजूद माशाल्लाह से आप हमारे साथ आईं, यहाँ इस प्रोग्राम को सजाया। और यकीनन जब ऐसी महफिलों में हम आ जाते हैं और इस तरह के काम होते हैं तो यकीनन ये वक्त हमारा ज़ाया नहीं कहलाता, और सज गए आका का मिलाद सजाने वाले। आखिर में आप मरियम, आपसे ये कहूँगी कि कोई ऐसा पैगाम आप नाज़रीन को हमारे देना चाहें? बिल्कुल, सबसे पहले तो मैं आपको भी शुक्रिया अदा करूँगी और एक शेर अर्ज़ करूँगी कि महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। बेशक, और सरकार वही जिनको सरकार बुलाते हैं, उन्हीं को बुलाते हैं। मेरे सरकार की महफिल सजाने का मुझे ये अक़ीदत, ये सादत हासिल हुई, ये भी मेरे सरकार की रहमत है कि उन्होंने मुझे इस काबिल चुना कि मैं आपके साथ ज़िक्र सरकार कर रही हूँ। बिल्कुल बिल्कुल। आप सबसे बस मैं यही कहूँगी कि लर्निंग की कोई स्टेज नहीं होती, कोई उम्र नहीं होती, आपको हर उम्र में सीखना चाहिए। अगर कोई आपको बता रहा है तो उसको अपनी अपॉर्चुनिटी के तौर पे लीजिए कि आप इसको बेहतर करके मज़ीद आगे जा सकते हैं। अल्लाह पाक हम सबको अपनी रहमत के साए रखे, आमीन। बेशक बेशक, आमीन आमीन। और यकीनन नाज़रीन, मरियम ने जैसा कहा कि सरकार की महफिल को महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, तो महबूब उन्हीं को ऐसी महफिलों में बुलाते हैं जिन्हें कुछ अता करना चाहते हैं। तो दुआ यही है कि अल्लाह ताला अपनी अताओं की बारिश हम पे बार बार बेहिसाब अता फरमा दे। इस शेर के साथ प्रोग्राम का अख्तिताम करूँगी कि मेरी बख्शिश का सामा यही है, मेरी बख्शिश का सामा यही है, और मेरे दिल का भी अरमा यही है। एक दिन उनके रोज़े पे जाकर, एक दिन उनके रोज़े पे जाके उनकी नातें उन्हीं को सुना दो। प्रोग्राम अनवार मुस्तफ़ा में फ़रीदा असलम नक्शबंदी आपसे इजाज़त चाहती है अपने इख्तितामी कलाम के साथ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुना किसी गम का फसाना या रसूल अल्लाह, सुना अब किसी गम का फसाना या रसूल अल्लाह, हुआ जाता है दुश्मन सब ज़माना या रसूल अल्लाह। मुझे चारों तरफ से दुश्मनों ने घेर रखा है, मुझे चारों तरफ से दुश्मनों
گھیر رکھا ہے بچانا یا رسول اللہ بچانا یا رسول اللہ بچانا یا رسول اللہ بچانا یا رسول اللہ بھنور میں پھنس چکی ہے آقا ہائے کیا ہوگا بھنور میں پھنس چکی ہے آقا ہائے کیا ہوگا شاہ جلدی سپارہ کر لگانا یا رسول اللہ شاہ جلدی سپارہ کر لگانا یا رسول اللہ اور نہیں عطار قابل امتحان کے سرور عالم نہیں عطار قابل امتحان کے سرور عالم باہر صورت تمہیں اس کو نبھانا یا رسول اللہ باہر صورت تمہیں اس کو نبھانا یا رسول اللہ سنا اب کسے غم کا فسانہ یا رسول اللہ